बैक कोट। उम्मीद करते हैं कि सब खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे ईरान के 5वें सदर सदाम हसीन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। वालिद की जल्द ही वफात के बाद उनकी वालिदा इन्हें अपने रिश्तेदारों के पास छोड़कर किसी और गांव चले गईं। चंद साल बाद इन्होंने दूसरी शादी कर ली। सौतेले वालिद का सदाम के साथ बर्ताव अच्छा ना था। सदाम हसीन के लिए जिंदगी मुश्किल थी और इसराइली मौर्रिख इम्ताजिया बैरून बताते हैं मोहल्ले के बच्चे नौउम्र सदाम का मजाक उड़ाते थे। सदाम हसीन के बारे में कहा जाता है कि इस अरसे के दौरान वो कदरे तन्हा रहते थे और आसपास के लड़कों पर धौंस भी जमाते थे। 12 बरस की उम्र में इन्होंने अपना घर छोड़ा और तकरीत में अपने एक चचा के साथ रहने लगे। उनके ये चचा यूं तो उस्ताद थे लेकिन तारीख इराक पर किताब दी मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इराक की मुसन्निफा पैबी मार कहती हैं उनका माजी खासा दिलचस्प था। अपने लड़कपन में सदाम हसीन हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों में खासे सरगर्म रहे, मगर इराकियों की तरह वो बरतानवी नौआबादियाती हुकूमत और अमीर जागीरदारों के खिलाफ होते गए। 1958 हमजा के इनकलाब में इराक में बरतानिया हामी बादशाहत का खात्मा के बाद मुल्क में पुरतशद्दुद बहरानी दूर का आगाज हुआ। लेकिन सदाम हसीन के लिए 60 हमजा की दुहाई अहम तरीन साबित हुई। इराकी बास पार्टी के रुकन की हैसियत से सदाम पार्टी के एक सीनियर रहनुमा और उनके चचा के करीबी रिश्तेदार अम्मू हुस्न अल-बाकर के मंजूर नज़र और करीबी साथी बनने में कामयाब हो गए। सदाम उस वक्त ना कोई अफसर थे और ना फौज का हिस्सा, लेकिन मौर्रिख कहते हैं कि अम्मू हुस्न बाकर के लिए वो खासे मुफीद काम अंजाम दिया करते थे। 1968 हमजा में बास पार्टी इक़्तिदार में आई और अम्मू हसन अल-बाकर मुल्क के नए सदर बन गए। सदाम हसीन उसी दौर में अम्मू हसन के दस्त रास्त रहे हुकूमत के अहम और खुफिया काम वो खुद अंजाम देने लगे, जिनमें मुखालिफिन को मंजर आम से हटाना भी शामिल था। इन मुखालिफिन में से कुछ तो कत्ल कर दिए गए, कुछ जला वतन और कुछ को चुप करा दिया गया। सदर बाकर ने इराकी तेल की सनत हुकूमती कंट्रोल में ले ली। इराकी खजाने पर दबाव बढ़ने लगा और हुकूमत ने मुल्क में तरक्की के नए दौर का आगाज किया। देहातों में बिजली पहुंचने लगी, सड़कें और स्कूल बनने लगे। लेकिन सदाम हसीन के सियासी अज़ाइम बढ़ने लगे और सन 1979 में इन्होंने अपने मोहसिन अहमू अल-बाकर से ज़बरदस्ती इस्तीफ़ा दिलवा दिया और खुद सदर बन गए। जल्द ही इन्होंने अपनी पार्टी की इनक़िलाबी कौंसिल में अपने और हुकूमत के खिलाफ बगावत की साजिश का इंकिशाफ किया। इस साजिश को मंजर आम पर लाने के लिए सदाम ने कौंसिल के अरकान का एक इजलास तलब किया। इसमें सदाम हसीन स्टेज पर बैठे सिगार पीते दिखाई देते हैं, जबकि बगावत में मुलव्वस अफराद के नाम की फहरिस्त बाआवाज़ बुलंद पढ़ी जाती है और जिन्हें बारी बारी इजलास से बाहर ले जाकर गिरफ्तार कर लिया जाता है या हलाक कर दिया जाता है। इस इजलास के शरका जज्बाती अंदाज में बाआवाज़ बुलंद सदर सदाम को अपनी वफादारी का यकीन दिलाते हैं और नारे लगाते हैं। इसके बाद बास पार्टी के हुकूमत पर सदर सदाम की शख्सियत हावी होती गई और जैसा कि मौर्रिख पैबी मार निशानदही करती हैं, अगर कोई सियासी नज़रिया बचा तो वो सदाम अज़्म का था। आने वाले बरसों में सदाम के सियासी अज़ाइम इराक की हुदूद से वाज़ा तौर पर बढ़ने लगे। वो खुद को अरब दुनिया का रहनुमा और तारीख में अपने आप को सलाहुद्दीन ऐवबी जैसे सिपह सालार के बराबर समझते थे, क्योंकि सलाहुद्दीन भी तकरीत में पैदा हुए। सदर सदाम के जारहाना अज़ाइम की पहली मिसाल जल्द ही 1980 हमजा में इस वक्त सामने आई जब उनकी फ़ौजों ने हमसाया मुल्क ईरान में पेशकदमी की। सदर सदाम की तवक्कुआत के बरअक्स ये जंग इन्हें बड़ी महंगी पड़ी। 8 बरस जारी रहने वाली इस जंग में 10 लाख अफराद हलाक हुए। इसके अलावा जंग के नतीजा में इराक के खजाने पर बड़ा बोझ साबित हुई। सदर सदाम ने हमसाया ममालिक से इक्तिसादी मदद मांगी। इन्होंने कुवैत पर इराकी तेल चोरी करने का इल्ज़ाम आयद किया और मतलूबा मुआवजा न मिलने पर अगस्त 1990 में इराकी फ़ौजी कुवैत में दाखिल हो गईं। सदर सदाम को ये फ़ौजी इक़दाम बड़ा महंगा पड़ा। उनको तवक्को थी कि बड़ी ताकतें जिन्होंने ईरान के खिलाफ उनकी जंग में इराक का भरपूर साथ दिया,
ہتھیار اور وسائل فراہم کیے، اگر ان کھل کر حمایت نہ بھی کریں تو کم از کم مخالفت بھی نہیں کریں گی۔ لیکن حالات بدل چکے تھے۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے لیے خلیج میں اپنے مفادات یعنی تیل اور اسرائیل کی حفاظت ہر قیمت پر ضروری تھی، اور اسی لیے امریکی قیادت میں آپریشن ڈیزرٹ اسٹارم کے تحت امریکہ اور برطانیہ نے عراق پر جنگ مسلط کر دی۔ اس فیصلے پر عمل درآمد کرتے ہوئے 30 دسمبر 2006 بمطابق 10 ذوالحجہ 1427 دوچشمہ عید الاضحی کے دن صدر صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی۔ انہیں عراق کی اعلیٰ عدالت نے دجیل میں 1982 میں 148 افراد کی ہلاکت کے الزام میں پھانسی کی سزا سنائی تھی۔ ان افراد کو صدام حسین پر قاتلانہ حملے کے الزام میں گرفتار کرنے کے بعد ہلاک کر دیا گیا تھا۔ صدام حسین کے ساتھ ان کے سوتیلے بھائی اور انٹیلی جنس سروس کے سابق سربراہ برزان التکریت پچھلا چیف جسٹس کو بھی پھانسی دے دی گئی۔ صدام حسین پر کردوں کے خلاف نسل کشی، جنگی اور انسانیت کے خلاف جرائم جیسے سنگین الزامات بھی تھے۔ دجیل مقدمے میں 7 میں سے 2 ملزمان برزان التکریت انٹیلی جنس سروس کے سابق سربراہ اور طہا یاسین رمضان سابق نائب صدر مزول صدر کے قریبی ساتھی رہ چکے ہیں۔ 5 دیگر ملزمان سابق جج الوید حامد البندیر اور بعض پارٹی کے 4 سابق عہدے دار عبد اللہ خادم روید، مظہر عبد اللہ روید، علی دئیم علی اور محمد عزاوی علی پر بھی دجیل ہلاکتوں کی ذمہ داری ڈالی گئی، جن میں سے 2 کو موت جبکہ 4 کو قید کی سزا کا حکم سنایا گیا۔ 7ویں ملزم کو ناکافی شہادتوں کی بنا پر رہا کر دیا گیا۔ صدام حسین نے عدالت کی قانونی حیثیت کو چیلنج کرتے ہوئے اسے امریکی قبضے کا ایک ہتھیار قرار دیا تھا۔ مقدمے کی کارروائی کے آغاز سے ہی صدام حسین کے وکیل نے عدالتی استحقاق کے بارے میں سوالات جاری رکھے۔ اس مقدمہ کے جج کو مقدمہ کی سماعت کے دوران ملزم سے ہمدردی رکھنے کے الزام اس وقت برطرف کر دیا گیا جب مقدمہ اپنے آخری مراحل میں تھا اور ایک نیا جج مقرر کیا گیا۔ مقدمے کی کارروائی کے دوران صدر صدام حسین امریکی قابض فوج کی تحویل میں رہے۔ آخری دنوں میں خبر دی گئی کہ انہیں پھانسی دینے کی غرض سے امریکی قابض افواج نے عراقی نژاد انتظامیہ کے حوالے کر دیا ہے۔ ان آخری 2 ایام میں عراقی کٹ پتلی انتظامیہ کے عہدے دار اس بارے متضاد بیانات دینے لگے کہ سزا پر کب عمل درآمد کیا جائے گا۔ وزیر انصاف نے کہا کہ قانون کی روح سے 30 دن ضروری ہیں۔ صدام کے مقدمے کی سماعت کے دوران ان کے 3 وکیلوں کو قتل کر دیا گیا، جس کے بعد ان کے موکلین نے عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کیا اور صدام حسین نے بھوک ہڑتال کی۔ عدالتی کارروائی کے اختتام سے قبل صدام نے عدالت کو لکھے گئے ایک خط میں کہا تھا کہ ان مقدمہ امریکی خواہشات کے مطابق چلایا جا رہا ہے۔ صدام حسین کے خلاف عدالتی کارروائی بغداد میں خصوصی ٹربیونل میں سخت حفاظتی انتظامات کے تحت چلائی گئی۔ اس دوران 5 ججوں پر مشتمل ایک پینل عدالتی کارروائی کا جائزہ لیتا رہا۔ بہت سے بین الاقوامی مقدمات کی طرح صدام پر مقدمہ ان کے اپنے ہی لوگوں کے ذریعے چلایا گیا۔ صدام حسین نے پھانسی کے سزا سننے کے بعد فائرنگ الف سکواڈ کے ذریعے موت کی درخواست کی تھی۔ انسانی حقوق کے بین الاقوامی اداروں نے اس قانونی عمل کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا، جس میں جرم ثابت کرنے کے لیے شکوک و شبہات سے بالاتر اس معیار کو برقرار نہیں رکھا جاتا جو عالمی مقدمات کے لیے تصور کیا جاتا ہے۔ 30 دسمبر 2006 صدر صدام حسین کو پھانسی دے دی گئی۔ اس سے پہلے امریکی فوجیوں نے انہیں عراقی کٹ پتلی انتظامیہ کے سپرد کیا۔ پھانسی کا منظرہ انٹرنیٹ پر جاری کیا گیا۔ اس میں دیکھا گیا کہ پھانسی دینے والے عراقی شیعہ رہنما مقتدیٰ صدر کے نعرے لگا رہے تھے۔ صدام حسین کلمہ شہادت پڑھ رہے تھے کہ تختہ گرا دیا گیا۔
عالمی مبصرین نے صدام حسین کے حوصلہ کی تعریف کی ہے۔ عراق کے سابق صدر صدام حسین کو اتوار کی صبح ان کے آبائی قصبے اوجا میں دفنا دیا گیا۔